बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नाज़रीन, सारी रात बड़ा रोला पड़ा रहा और बहुत ज़्यादा ट्वीट्स होते रहे। कभी शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया, कभी डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट किया, बहुत बड़ी बड़ी खबरें आई और ये कहा गया कि जनाब चीज़ें पूरी हद तक कंट्रोल हो गई हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप का जो चीज़ों को बढ़ा चढ़ा कर बताने का एक उनकी आदत है, उसकी वजह से बार बार उन्हें शर्मिंदगी होती है। और ईरान का प्रॉब्लम ये है कि ईरान इस लड़ाई को किसी भी महाज पे हारना नहीं चाहता। वो मैदान के अंदर उन्होंने लड़ाई लड़ी है, वहाँ उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन हार नहीं मानी। ना वो मुज़ाकरात की टेबल पे हारना चाहता है, ना वो मीडिया के मैदान में हारना चाहता है। तो ईरान को ये लड़ाई हर मैदान के अंदर कम से कम या तो जीतनी है या कम से कम हारनी नहीं है। तो डोनाल्ड ट्रंप का भी मसला ये है कि डोनाल्ड ट्रंप बार बार फेस सेविंग के चक्कर में कोई ना कोई ऐसा स्टेटमेंट दे देते हैं जो उनके गले पड़ जाता है। पहले देखें इन लोगों ने किया क्या। फिर बाकर कालीबाफ जो मुज़ाकरात कमेटी के हेड हैं ईरान की जानिब से, उन्होंने सारी चीजें खोलकर सामने रख दी और डोनाल्ड ट्रंप के साथ झूठ उन्होंने 1 घंटे में पकड़े। वो क्या था, लेकिन पहले आप ये देखें कि एक स्टेटमेंट आता है इराक़ची की जानिब से और वो ये कहते हैं कि सीज फायर क्योंकि हमारा हो गया था और लबनान के अंदर हमारी जो शर्त थी वो सीज फायर हो गया और अब हम कमर्शियल जो जहाज हैं वो गुजर सकते हैं आबनाए हुरमुज़ में से और ये मुकम्मल तौर पे ओपन है कमर्शियल जहाज़ों के लिए और ये सीज फायर का जो एक दौरानिया है उसके बीच में ये खुले रहेगी। अब इसके अंदर कोई बंदिश नहीं है। लेकिन साथ ही उन्होंने इसकी एक कंडीशन लगा दी, ऑन द कोऑर्डिनेटेड रूट्स एज ऑलरेडी अनाउंस्ड बाय पोर्ट्स एंड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान। यानी ये जो भी होगा ये ईरान के जेरे इंतजाम होगा, यानी इसके ऊपर कंट्रोल ईरान का रहेगा, लेकिन ये खुली रहेगी। इसके ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान का शुक्रिया अदा किया और डोनाल्ड ट्रंप ने खुशी का इजहार किया कि जनाब आबनाए हुरमुज़ खुल गई है और ये एक बड़ी फेस सेविंग डोनाल्ड ट्रंप को बज़ाहिर मिल गई। लेकिन उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया के साथ जो जो बातें कर दी वो ईरान को उसका जवाब देना पड़ गया। और अब जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो थोड़ी देर पहले बाकर कालीबाफ जो स्पीकर हैं ईरान के और उसके साथ साथ वो मुज़ाकराती कमेटी के हेड भी हैं, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप का सारा चट्टा कट्टा खोल दिया अपने ट्वीट के ऊपर और एक स्टेटमेंट भी जारी कर दिया, जबकि ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने भी एक स्टेटमेंट इस बारे में जारी कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने एक दावा यह भी किया कि ईरान अपनी अफसूदा शुदा यूरेनियम, यानी वो यूरेनियम जिसका वजन लगभग 450 किलो है और वो यूरेनियम जो 60% तक अफसूदा हो चुकी है, यानी उसको एटमी मवाद बनाने के लिए या एटमी धमाका करने के लिए या एटमी तजर्बा करने के लिए चंद दिनों में इस काबिल बनाया जा सकता है अगर ईरान कोशिश करे तो। डोनाल्ड ट्रंप ने यह दावा किया कि वो अमेरिका के हवाले कर देगा ईरान। अब पूरी दुनिया में इस पे खबरें चलना शुरू हो गई कि जनाब ईरान ने यह फैसला कर लिया है कि वो अफसूदा यूरेनियम हवाले कर देगा डोनाल्ड ट्रंप के। और मुझे ये बहुत बड़ी कामयाबी लगी डोनाल्ड ट्रंप की, क्योंकि ये बहुत बड़ी वॉर ट्रॉफी है। अगर कहीं ये यूरेनियम डोनाल्ड ट्रंप किसी जगह पे रख के इसका मुआयना करने के लिए आ जाए या उसको देख ले या डोनाल्ड ट्रंप की टीम उसको देख ले और डोनाल्ड ट्रंप इसकी सिर्फ तस्वीर जारी कर दे कि जनाब हमने ईरान से ये यूरेनियम हासिल कर ली है, अब ये अमेरिका के कंट्रोल में, अमेरिका के कब्जे में है, तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी हो सकती है अमेरिका की। जो खबरें मार्केट में आई उनमें एक ये था कि कोई $20 अरब ईरान को मिल जाएंगे, इसमें आबनाए हुरमुज़ के ऊपर ईरान का कंट्रोल हो जाएगा, यूरेनियम जो है वो अमेरिका के हवाले कर दी जाएगी, ईरान कभी भी एटमी हथियार नहीं बनाएगा। इस किस्म की बहुत सारी चीजें मार्केट के अंदर आ गई। लेकिन क्या ये वो चीजें हैं जिन पे अरब ममालिक मान जाते? मुझे ये बातें सुनकर हैरत तो हो रही थी। अच्छी बात तो ये है कि अमन हो रहा था और मुझे आसिम मुनीर साहब की काबिलियत पे भी हैरत हो रही थी कि वो इतनी जबरदस्त चीजें ईरान से मनवा कर उठ गए कि आप यूरेनियम अमेरिका के हवाले कर दें और आबनाए हुरमुज़ को कंट्रोल कर लें। क्योंकि आबनाए हुरमुज़ को अगर कंट्रोल कर देते हैं ईरानी, जैसा कि डोनाल्ड ट्रंप ने मुबारकबाद दी और ईरान ने कहा कि हमने खोल दी है लेकिन वो हमारे कंट्रोल के मुताबिक चलेगी, तो ये तो अरब ममालिक को कभी भी काबिल कबूल नहीं होगा। वो आबनाए हुरमुज़ जो इससे पहले अरब ममालिक आज़ादी के साथ इस्तेमाल करते थे, वो सारे खलीजी ममालिक उस आबनाए हुरमुज़ को इस्तेमाल करने के लिए ईरान के मरहूने मिन्नत हो जाएं और अमेरिका यहां से अपनी वॉर ट्रॉफी लेकर चला जाए, तो अरबों को क्या मिला? ये बात मेरे ज़हन में आ रही थी। लेकिन फिर बाकर कालीबाफ ने ट्वीट कर दिए और जो उन्होंने ट्वीट किए उनका मतलब मैं आपको बता देता हूं। उन्होंने तो फारसी में ट्वीट किए, उसका हमने अंग्रेजी में ट्रांसलेशन किया और उसको उर्दू में भी ट्रांसलेट किया। बाकर कालीबाफ ये कहते हैं कि अमेरिका के या अमरीकी सदर के जो हालिया बयानात हैं उस पर उन्होंने शदीद रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि अमरीकी सदर की जानिब से 1 घंटे में किए गए 7 दावे सरासर गलत और गुमराहकुन हैं। यानी 7 चीजें जो डोनाल्ड ट्रंप ने कही वो 7 की 7 गलत हैं।
انہوں نے ایک ایک کر کے ان چیزوں کے اوپر بتایا. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری جو وزارت خارجہ ہے اس کا جو بیان ہے یا انٹرویو ہے اس کو آپ پڑھ لیں, آپ گمراہ ہونے سے بچ جائیں گے, ایرانی موقف آپ کو وہاں پہ مل جائے گا. انہوں نے کہا جی کہ امریکہ جھوٹے بیانیے کے ذریعے جنگ میں کامیابی حاصل نہیں کر سکتا اور نہ ہی مذاکرات میں کسی نتیجے پہ ایسے وہ پہنچ سکے گا. ان کے مطابق ایران کے خلاف اگر محاصرہ جاری رکھا گیا تو آبنۂ ہرمز کھلی نہیں رہے گی. یہ ہے جی سب سے امپورٹنٹ بات. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ آبنۂ ہرمز کھل گئی ہے, جبکہ امریکہ کا بلاکیج جو ایران کے حوالے سے ہے وہ جاری رہے گا. تو اس پہ ایران نے کہہ دیا جی اگر آپ کا بلاکیج جاری رہے گا تو پھر آبنۂ ہرمز بھی نہیں کھلی ہے. تو اب امریکہ کو پہلے بلاکیج ختم کرنا پڑے گا. ڈونلڈ ٹرمپ ایسا آدمی ہے وہ صبح اناؤنس کر سکتا ہے, یعنی وہ آج کے دن میں اناؤنس کر سکتا ہے کہ جی میں بلاکیج ختم کر رہا ہوں, آبنۂ ہرمز بھی کھلی ہوئی ہے, اب بلاکیج رکھنے کی ضرورت کوئی نہیں ہے. تو وہ فیس سیونگ لینے کی کوشش کرے گا, لیکن اگر وہ اس کو ڈیلے کرے گا تو یہ ان کے لیے ایک اور شرمندگی کا باعث بن جائے گا. لیکن جو سب سے بڑا دعویٰ تھا ڈونلڈ ٹرمپ کا, دیکھیں 2 بڑے دعوے کیے نا ڈونلڈ ٹرمپ نے, یہاں پہ تو انہوں نے 7 بتا دیے, گنوا دیے کہ 7 دعوے 7 کے ساتھ غلط ثابت ہو گئے ڈونلڈ ٹرمپ کے. لیکن ہم 2 بڑے دعووں کی بات کرتے ہیں اس ویلاگ میں. پہلا بڑا دعویٰ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا وہ یہ ہے کہ آبنۂ ہرمز کھل گئی ہے مکمل طور پہ سب کے لیے اور ہمارا بلاکیج جاری رہے گا. ایران نے کہا نہیں, آپ کا بلاکیج ہوگا تو آبنۂ ہرمز بند رہے گی, اور آبنۂ ہرمز کھلی ہے ایران کے زیر کنٹرول, یعنی ایران یہ ڈیسائیڈ کرے گا جو روٹ ایران دے گا اس سے جہاز گزریں گے, ہمارے ساتھ کوارڈینیشن کر کے گزریں گے, ہمارے کنٹرول میں رہے گا. یہ ایران نے کلیئر کیا. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری جو سب سے بڑی چیز ہے جو امریکہ کے لیے ایک وار ٹرافی ہے کہ جناب یہ ہم نے جیتنا ہے ہر حال میں, وہ ہے کہ وہ یورینیم لے کر چلے جائیں, جو انریچڈ یورینیم ہے وہ اس کو وہاں سے لے جائیں. اب اس کے اوپر جو سٹیٹمنٹ ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ زیادہ کلیئرٹی آ جائے. وہ جو سٹیٹمنٹ ہے اس کے اندر جس کا لنک شیئر کیا ہے باقر کالیباف نے, وہ سٹیٹمنٹ یہ کہتی ہے کہ ایران enriched uranium is not going to be transferred anywhere under any circumstances, کہ ایران کی جو افزودہ شدہ یورینیم ہے وہ کسی بھی صورت میں کسی بھی جگہ پہ کہیں بھی ٹرانسفر نہیں کی جا رہی, اس کو ملک سے باہر نہیں بھجوایا جائے گا. اور یہ جو اگلا جملہ ہے نا اس پہ ہے سارا زور. اس میں وہ کہتے ہیں کہ just as Iranian soil is sacred so is enriched uranium. وہ کہتے ہیں جیسے ہمارے لیے ایرانی سرزمین مقدس ہے ویسے ہی یہ یورینیم بھی ہمارے لیے ہے, یعنی یہ یورینیم ہمارے لیے ایسے ہی مقدس ہے جیسے ایرانی سرزمین ہمارے لیے مقدس ہے. یہ ہیں وہ 2 چیزیں جو ڈونلڈ ٹرمپ کی غلط ثابت ہوئی. اب ڈونلڈ ٹرمپ کو اگر یورینیم نہیں ملتی تو ڈونلڈ ٹرمپ اور کیا کر سکتے ہیں, اس کے اوپر اگر میں غور کر رہا تھا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر کوئی سلوشن نکلے گا تو وہ یہ ہوگا کہ ایران یہ ساری یورینیم ایک جگہ پہ اکٹھی کر کے ایک انٹرنیشنل طریقہ کار کے تحت اس کو نگرانی میں لے آئے گا کہ جناب یہ وہ یورینیم ہے جس سے امریکہ کو پرابلم ہے, آپ کو یہ لگتا ہے کہ ہم ایٹمی ہتھیار بنا لیں گے, ہمارے پاس تو پہلے ہی فتویٰ ہے کہ ہم نے ایٹمی ہتھیار نہیں بنانے, لہذا یہ یورینیم پڑی ہوئی ہے اور اس کے اوپر آپ آگے نگرانی کر لیں, اور اس کے اوپر انٹرنیشنل نگرانی کا جو پورا میکینزم ہے وہ اس کے اوپر آپ لگا دیں, اور ہم آپ کو ہر مہینے یا جو بھی ٹائم ہوگا اس کے حساب سے آپ اس کی نگرانی کر سکتے ہیں, آپ چیزیں دیکھ سکتے ہیں, ایران کوآپریٹ کرے گا. لیکن اس کے بدلے میں ایران کے اوپر سے پابندیاں اٹھانی پڑیں گی. یہ ناظرین جو دونوں چیزیں تھیں ان پہ میں نے آپ کے سامنے جو اس وقت ریسنٹ سچویشن ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. بڑا دلیری والا سٹیٹمنٹ مذاکرات کے بیچ میں باقر کالیباف نے دیا. کسی بھی جگہ پہ ایسا لگتا نہیں ہے کہ ایران کوئی ہارا ہوا ملک ہے, یا کسی جگہ پہ ایسا لگتا نہیں ہے کہ ایران کو اتنی مار پڑی ہے یا ایران پہ اتنے بم گرے ہیں. بڑی انہوں نے ریزیلینس شو کی ہے اور ایرانی عوام جو ہے وہ ابھی بھی ڈٹ کر کھڑی ہے. جہاں پہ بھی کوئی چھوٹا سا ایونٹ ہوتا ہے بہت بڑی تعداد میں لوگ نکل کر باہر آ جاتے ہیں. ایرانی فارن منسٹری نے بھی یہ سٹیٹمنٹ دیا کہ یہ یورینیم ملک سے باہر بھیجنا ہمارے لیے کوئی آپشن ہی نہیں ہے. اب آ جائیں ناظرین پاکستان پہ. پاکستان کی تعریف کی ڈونلڈ ٹرمپ نے, اور ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستانی وزیر اعظم کی تعریف کی, پاکستانی فیلڈ مارشل کی تعریف کی. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے جو سٹیٹمنٹ دیا انہوں نے کہا جی فیلڈ مارشل بہت اچھا کام کر رہے ہیں, شہباز شریف بہت اچھا کام کر رہے ہیں, ان کی انہوں نے بہت تعریف کی, ماضی میں بھی وہ یہ تعریفیں کرتے رہے ہیں. تو اس پہ شہباز شریف صاحب نے بھی ٹویٹ کر کے ڈونلڈ ٹرمپ کا شکریہ ادا کیا. اب شہباز شریف صاحب نے جو شکریہ ادا کیا اس میں انہوں نے کہا کہ جناب صدر میں پاکستان کے عوام, فیلڈ مارشل عاصم منیر اور اپنی جانب سے آپ کے مہربان اور شائستہ کلمات پر دلی اور گہرے احساس تشکر کا اظہار کرتا ہوں. یعنی بہت شکریہ ادا کیا. پاکستانی عوام کی طرف سے بھی شکریہ ادا کر دیا, حالانکہ عوامی مینڈیٹ نہیں ہے ان کے پاس. عوام کی طرف سے شکریہ تو وہ وزیر اعظم ادا کر سکتا ہے نا جس کے پاس پبلک کا مینڈیٹ ہو.
इनको तो वोट ही नहीं डाले लोगों ने, ये तो जबरदस्ती लाकर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने हुकूमत में बैठा दिए, तो ये हकीकत तब्दील तो नहीं हो जाएगी इससे। तो मैं ये चाहता हूं कि आप लोग कमेंट करके बताएं, ताकि हम वो कमेंट गिन के बताएंगे भी। आप इसी वीलॉग के बाद कमेंट करके हमें ये बताएं कि शहबाज शरीफ साहब ने आपकी तरफ से डोनाल्ड ट्रंप का जो शुक्रिया अदा किया है, क्या आप इस शुक्रिया में शामिल हैं? क्योंकि चंद चीजें मैं आपके सामने रखता हूं कि आलमी सतह पे ये पजीराई डोनाल्ड ट्रंप की वजह से शहबाज शरीफ को, आसिम मुनीर को मिल रही है। लेकिन एक बात हमें समझनी पड़ेगी कि डोनाल्ड ट्रंप एक बड़ी अजीबोगरीब दलदल में फंस गया था। डोनाल्ड ट्रंप एक ताकतवर मुल्क का सदर है, वो खुद को सुपर पावर कहते हैं और उनकी एक कैपेसिटी है। उन्होंने ईरान के साथ एक ऐसी लड़ाई शुरू कर दी जिसमें उनके सारे इत्तेहादी उनको छोड़ गए। आज पाकिस्तानी हुकूमत उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप का साथ दे रही है जब आलमी सतह पे डोनाल्ड ट्रंप तनहा हो रहा है, उसके तमाम पुराने इत्तेहादी उससे दूर होते चले जा रहे हैं, और उस वक्त पाकिस्तानी जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के साथ खड़े, तो डूबते को तिनके का सहारा से। तो अब डोनाल्ड ट्रंप का बहुत बुरा वक्त चल रहा था, उसको रेस्क्यू करने के लिए किसी की जरूरत थी, तो पाकिस्तान पे उसको बहुत भरोसा है। उसे लगता है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ उनके वफादारों में से एक है, और ये मेरा पैगाम लेकर ईरान तक जाएंगे और मुझे फेस सेविंग दिलवाएंगे। बहरहाल इन्होंने उसके लिए कोशिश भी की है। देखिए, कुछ चीजें, कुछ हकायक तब्दील नहीं होंगे, यानी अमेरिका जितनी मर्जी तारीफें कर ले, लेकिन इससे चंद हकायक हैं वो तब्दील नहीं किए जा सकते। नंबर एक, आर्मी चीफ ने एक्सटेंशन ली हुई है, ये एक्सटेंशन शुदा है, ये हकीकत आप तब्दील नहीं कर सकते। दूसरा, मुस्तकबिल में मुकदमात और एहतसाब से बचने के लिए इन्हीं आर्मी चीफ ने, फील्ड मार्शल ने इस्तिस्ना भी लिया हुआ है ताहयात, इसको भी आप तब्दील नहीं कर सकते। मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान के निजाम को इलेक्शन चोरी और जाली आईनी तरमीम के बाद मुकम्मल तौर पर कंट्रोल कर रखा है, ये हकीकत भी आप तब्दील नहीं कर सकते। पाकिस्तान में अदलिया, मीडिया और पार्लिमान आजाद नहीं है, ये हकीकत भी आप तब्दील नहीं कर सकते। जबरी गुमशुदगियां आज भी पाकिस्तान में जारी हैं, आप ये हकीकत तब्दील नहीं कर सकते। खवातीन के साथ जो ये रजीम कर रहा है इससे पहले कभी नहीं हुआ, ये हकीकत भी आप तब्दील नहीं कर सकते। मानक बलूच है आपके सामने एक मिसाल है ईमान मजारी की, यानी उन्हें 17 साल सजा दे दी, किस बात पे? एक ट्वीट करने के ऊपर। और जनाब, जिस अदालत ने सजा दी उस अदालत के ऊपर एक जज बैठे, उनके बेटे ने 2 औरतें मार दी और घर चला गया चौथे दिन। यहां पे उसको घर भेज दिया और इसको 17 साल सजा दे दी एक ट्वीट करने पर। इंसानी हकूक की पामालियां पाकिस्तान में बदतरीन जा रही हैं, इस हकीकत को आप तब्दील नहीं कर सकते। शहबाज शरीफ एक जाली वजीर आजम है, 17 सीटें इन्होंने जीती थी, इन्हें इक्तदार दिलवा दिया गया, और ये आसिम मुनीर साहब ने किया, ये एक हकीकत है, आप इसको तब्दील नहीं कर सकते। आपकी आलमी सतह पे जितनी मर्जी तारीफें की जाएं। अपनी हुकूमत बनाने और मुकदमात से जान छुड़वाने के लिए शहबाज शरीफ साहब ने और नवाज शरीफ साहब ने फौज के साथ मिलकर एक साजिश की थी, आप इसको तब्दील नहीं कर सकते थे। जिस दिन उसके ऊपर फर्द जुर्म लगनी थी उस दिन उसको वजीर आज़म बना दिया, इस हकीकत को आप तब्दील नहीं कर सकते थे। गुज़िश्ता 4 सालों में हर शोबे में पाकिस्तान नीचे की तरफ गया है, इसको आप तब्दील नहीं कर सकते। मईशत हो, अमनो अमान हो, गवर्नेंस हो, इंसानी हकूक के तमाम शोबों में, हर शोबे में इन 4 सालों में पाकिस्तान गिरावट का शिकार हुआ है। इन हकायक को आप तब्दील नहीं कर सकते, ये हकायक आप बदल नहीं सकेंगे, क्योंकि इस्तेहकाम नहीं आ रहा पाकिस्तान में, और ना ही पाकिस्तान में सरमायाकारी आ रही है। इन्हें मुल्क की गाड़ी को घसीटने के लिए कर्जे तो मिल सकते हैं, क्योंकि कर्जे देने वाला कल को कर्जे वापस ले लेगा, लेकिन कोई सरमाया इनको नहीं देगा मुल्क चलाने के लिए। कोई इनको ऐसा पैसा नहीं देगा जो आपको कभी भी वापस नहीं करना पड़ेगा। सरमायाकारी, तरक्की और खुशहाली जो है ये अमनो अमान और इस्तेहकाम के साथ जुड़े हुए हैं, और ना पाकिस्तान में अमनो अमान है, ना पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम है, और ये हकीकत ही रहेगी। आप दुनिया में जितने मर्जी झंडे गाड़ दें, जब तक आप पाकिस्तानियों को रिलीफ नहीं देंगे और पाकिस्तानियों को इंसाफ नहीं देंगे, जब तक आप पाकिस्तानियों के साथ जुल्म और ज्यादती बंद नहीं करेंगे, तब तक पाकिस्तान के हालात बेहतर नहीं होंगे और लोग पाकिस्तान के अंदर आपको हीरो नहीं समझेंगे। ये आप जबरदस्ती जाली अकाउंट्स बनाकर मुख्तलिफ जगहों पे आप छोटे मोटे बच्चों को घेर के उनकी टीमें बनाकर, कई जगह के ऊपर कुछ इदारे हैं उनके अंदर बंदों को मोबाइल लेकर दिए गए हैं कि तुमने दिन रात गाली देनी है, ट्वीट्स करने हैं, उनके ऊपर इंचार्ज भी बिठाए गए हैं। ये सारा कुछ हमें वो लोग खुद बताते हैं बेचारे, जिनसे ये घटिया और गंदा काम लिया जाता है, वो खुद हमें बताते हैं कि भाईजान हमसे अब ये काम लिया जा रहा है, हम इस काम के लिए तो भर्ती नहीं हुए थे इदारों के अंदर, या इस जगह पे हम ये काम करने तो नहीं आए थे, हम तो अपने मुल्क की खिदमत करने आए थे, हमसे किस तरह का काम लिया जा रहा है। भारत, ये जो मर्जी आप कर लें, पब्लिक आपके साथ कभी खड़ी नहीं हो सकती, या आप लोगों की नजर में हीरो नहीं बन सकते जब तक कि आप पाकिस्तानियों का भला नहीं करेंगे और पाकिस्तानियों के वफादार नहीं होंगे। लेकिन हमारी अजीब सालसी है कि इंडिया जो है वो रशिया से और ईरान से तेल ले सकता है, हम नहीं ले सकते। वो गैस ले सकता है उनसे, हम नहीं ले सकते।
یہاں پہ یہ ایک جیو نیوز نے خبر دی ہوئی ہے, یہ میرے سامنے اس کا لنک پڑا ہوا ہے. یہ خبر یہ بتاتی ہے کہ بھارت جو ہے اس نے جو ادائیگیاں کی ہیں ایران کو, وہ چینی یوان کے اندر شروع کر دی ہیں. یعنی ایرانی تیل کے لیے جو بھارت نے ادائیگیاں کی ہیں وہ چینی یوان میں کی ہیں. امریکہ نے بھارت کو ایران سے اور رشیا سے تیل لینے کے لیے چھوڑ دیا, پاکستان کو نہیں چھوڑا. امریکہ نے بھارت کو ٹیرف کے اندر بھی پاکستان سے بہتر ایک مدد دے دی. ہم نے بہت بغلیں بجائیں, بڑا شور مچایا کہ ہمارے پاس 19% ٹیرف لگا, ہمیں بڑا فائدہ ہو گیا. میں صرف ایک سوال کرتا ہوں نا, گورنمنٹ یہ بتائے کہ ٹیرف اگر تھوڑا سا کم آپ کو لگ گیا تھا تو آپ نے ایکسپورٹس میں کتنا اضافہ کیا؟ بھئی اس کا فائدہ تو تب ہوگا نا جب آپ امریکہ کو بہت زیادہ اپنی ایکسپورٹس بڑھا دیں گے. آپ کی ایکسپورٹس امریکہ کو کم ہو رہی ہیں, آپ ٹیرف جتنا مرضی کروا لیں, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو بھارت نے تو پھر بھی ٹیرف آپ سے بھی 1% کم کروا لیا بعد میں. تو فیورٹ فیلڈ مارشل عاصم منیر ہے, سب سے اچھا وزیر اعظم شہباز شریف ہے, لیکن سارے فائدے ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کو دیے ہیں. اور یہ ایک حقیقت ہے. جینٹری بیچ آیا تھا, کوئی کہتا تھا یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا کزن ہے, کوئی کہتا تھا جناب یہ بہت بڑا آدمی ہے. سینکڑوں ارب پاکستان میں آ رہے ہیں, اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری آ رہی ہے, 1% کی سرمایہ کاری پاکستان میں ابھی تک نہیں آئی. احسن اقبال صاحب نے ایک بڑا انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ دیا ناظرین. یہ سٹیٹمنٹ آپ دیکھیں, یہ مجھے تو بہت مزیدار سٹیٹمنٹ لگا. احسن اقبال نے کہا کہ یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی ایک ٹویٹ سے دنیا کی دولت میں 3.5 ٹریلین ڈالر کا اضافہ ہو گیا. ایک ٹویٹ سے 3.5 ٹریلین ڈالر کا اضافہ ہو گیا دنیا کی دولت میں. پاکستان کی دولت میں کتنا اضافہ ہوا ہے احسن اقبال صاحب؟ دنیا کا وزیر اعظم نہیں لگایا ہوا شہباز شریف کو عاصم منیر صاحب نے, قوم نے تو لگایا ہی نہیں. تو عاصم منیر صاحب نے شہباز شریف صاحب کو دنیا کا وزیر اعظم نہیں بنایا, پاکستان کا وزیر اعظم بنایا. کوئی ایک ٹویٹ شہباز شریف سے ایسا بھی کروا دیں جس سے پاکستان کی دولت میں اضافہ ہو جائے. اور میں آپ کو بتاؤں وہ ٹویٹ کیا ہو سکتا ہے. وہ ٹویٹ ہو سکتا ہے کہ ہم نے ایک جعلی حکومت بنائی تھی, ہم قوم سے معافی مانگتے ہیں, ہم اس حکومت کو ڈیزالو کر رہے ہیں, نئے الیکشن فیئر اینڈ فری ہوں گے, ایک آزاد خود مختار الیکشن کمیشن کے انڈر ہوں گے اور اس تاریخ کو ہوں گے. یہ ایک ٹویٹ آپ شہباز شریف سے کروا کے دیکھیں, پاکستان کی دولت میں اضافہ ہوگا, پاکستان کی عزت میں بھی اضافہ ہوگا. لیکن یہ ٹویٹ کر کے آپ لوگوں نے جانا کدھر ہے؟ کیونکہ جو گناہ, جو ظلم, جبر اور فتائیت آپ لوگوں نے کر دی ہے, اب اس کا سامنا آپ کو کرنا پڑے گا. آج نہیں تو کل آپ کو بھگتنا پڑے گا جو کچھ آپ نے کر دیا ہے. خواجہ آصف صاحب جیسے ہمیشہ نفرت بیچتے تھے ویسے ہی اب بھی نفرت بیچ رہے ہیں. یعنی ایک مرتبہ پھر وہ عمران خان کے خلاف یہودی کارڈ نکال کر لے آئے, جناب یہ ان کا بندہ ہے, یہ ان کے لیے کام کرتا ہے. وہ دیکھیں کہ یہودی اخبار نے کیا لکھا. ان کو آرٹیکل پڑھنا بھی نہیں آتا. بھئی پڑھو تو صحیح آرٹیکل کو, اس میں بھٹو کا بھی نام ہے, اس میں نواز شریف کا بھی نام ہے, اور وہ ایک ہی جیسا تذکرہ کیا ہوا. دوسرا ایک چیز اور اپنے ذہن میں رکھیں آپ, اس وقت اسرائیل کے ساتھ بہترین تعلقات موجودہ پاکستانی حکومت کے ہیں. یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ آپ فلسطین کے حق میں احتجاج نہیں کر سکتے, اسرائیل کے خلاف احتجاج نہیں کر سکتے, گولیاں چل جاتی ہیں پاکستان میں. یہ پہلی دفعہ ہوا. اور فیلڈ مارشل کی پالیسی کی تعریف کی بہت سارے اسرائیلی اخبارات نے, یہ ہم پڑھتے رہے اس کو اور آپ کو سناتے بھی رہے بار بار. اس وقت تو خواجہ آصف صاحب آپ نہیں بولے. یہ بھی پہلی مرتبہ ہوا کہ وزیر دفاع نے اسرائیل کے خلاف 2 ٹویٹ کیے اور دونوں ان کو ڈیلیٹ کرنے پڑ گئے مجبوری کے عالم میں. اور جس طرح ڈیلیٹ ہوئے ہیں نا وہ, میں اس بات کی شدید مذمت کرتا ہوں. مجھے لگا کہ نہیں یہ زیادتی ہے, یہ غلط ہے. لیکن خواجہ صاحب آپ نفرت بار بار بانٹتے ہیں, آپ بار بار نفرت بیچتے ہیں, کبھی مذہب کے نام پہ, کبھی یہودیت کے نام پہ, کبھی اسلام کے نام پہ, کبھی کس نام پہ. بیرون ملک جا کے یہی خواجہ صاحب سٹیٹمنٹ دے رہے تھے کہ ہم بڑے لبرل ہیں, عمران خان بہت مذہبی ہے. پاکستان میں آ کے یہی خواجہ صاحب کہتے ہیں جی عمران خان یہودی ہے اور ہم بڑے مذہبی ہیں. یعنی وہاں کوئی اور چورن بیچتے ہیں. بھئی یہ گلوبل ولیج ہے اس وقت دنیا. اب دنیا ساری کی ساری انٹرنیٹ کے ذریعے سے جڑی ہوئی ہے. 5 منٹ میں ادھر کی بات ادھر پوری دنیا میں جنگل کے آگ کی طرح پھیل جاتی ہے. اب آپ وہ نہیں کر سکتے جو آپ ماضی میں کرتے رہے ہیں. ناظرین اور بھی چیزیں تھیں لیکن میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا نیکسٹ ویلاگ میں. اب تک کے لیے اتنے ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.